बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। पिछले दिनों एक दूर के शहर से एक माँ, उसका बेटा अपने बड़े बेटे को और बड़े भाई को लेके गाड़ी में आए और आलमोस्ट उन्होंने उसको जकड़ा हुआ था और पकड़ा हुआ था। जब आके वो मेरे पास बैठे, उनको हमने पानी वानी पिलाया तो कुछ देर बाद ही वो बेकाबू हो गया और उस लम्हे उसके अंदर इतनी एग्रेशन थी और उस एग्रेशन में वो सिर्फ बोल रहा था। ही वॉज स्पीकिंग लाउडली, और जिसे कहते हैं ना ऊल फूल बोलना, वो वाली की कैफियत। उसे कुछ खबर नहीं थी कि वो क्या बोल रहा है। उर्दू में से कहते हैं बहकी हुई बातें करना। बहकी हुई बातें आमतौर पे एबनॉर्मल होती हैं, और जब ऐसा कोई लड़का या लड़की वो बातें करे जिसकी सेंस ना बन रही हो या जहाँ वो बैठा हो उस माहौल से मुताबिकत ना हो, इवन उसकी एक्सप्रेशन ऊंची हो जाए चाहे वो सच्ची बात हो, इवन वो उस जगह इर्रेलेवेंट बातें करने लगे, तो हम उसके कहते हैं कि ये बहकी बहकी बातें करती है या कर रहा है। तो पता चला कि वो पिछले कुछ 10-12 साल से इटली में थे। वहाँ उन्होंने खाया कमाया, मज़े से किया। वापस आए तो जो पैसे लेके आए थे, माँ ने मजबूर किया कि अब आ जाओ, यहीं रहना है, शादी वादी करो। और उन्होंने जो ज़मीन ली अपने माँ के कहने पे, वो लिखनी मुतनाज़िया, और जहाँ से ली उनके अजीज़ों ने, चूँकि इटवाज़ा जैसे चक्करबाजी कहते हैं ना, उन्होंने उस पर हक़ शुफ़ा कर दिया। अब हक़ शुफ़ा करने का मतलब पैसा वो दे चुका था, एग्रीमेंट हो चुका हुआ था, लेकिन अब ये सारी उम्र के लिए कोर्ट पे केस चला जाएगा, चलता रहेगा और कब्ज़ा जिसका है उसी का रहेगा, इसको नहीं मिलेगा। क्योंकि हक़ शुफ़ा करने वाले बेचने वाले के या तो अपने भाई बहन होते या उसके प्लांटेड लोग होते। तो अब उसको अपनी ज़िंदगी भर का सरमाया डूबने का जो दुख था, कुछ 24-25 लाख थे, और वो आए थे ट्रीटमेंट के लिए। जहाँ से वो ट्रीटमेंट करवा रहे थे, उन साहब ने जुल्म ये किया कि इस एबनॉर्मेलिटी को डायग्नोज करने और उसका इलाज करने की बजाय उसको उन्होंने नींद की गोलियाँ, नशावर गोलियाँ उन पर लगा दिया। अब वो सुकून, जब भी 5 घंटे उनको गोली दे देते तो 5 घंटा सोया रहता था। जब उठता था तो फिर ज़ाहिर है वो बोलता था। आपने कभी अगर शिज़ोफ्रेनिक जो होते हैं पेशेंट वो देखे हों, उनको भी चुप नहीं कराया जा सकता, और ये एक बहुत ही शदीद किस्म की बीमारी जो सदमे से लाहक होती है। मुझे ज़िंदगी में 2-3 लोग ऐसे करीब से देखने का मौका मिला कि सदमे ने जिनकी ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया, क्वालिटी ऑफ लाइफ ख़त्म हो गई। जब भी कोई सदमा होता है तो आम तौर पे, आई डोंट नो आप क्या करते हैं, मैंने जो 3-4 तरह के लोग देखे हैं, कुछ फ़ौरन अपने रब के आगे झुक जाते हैं, माफ़ी तलाफ़ी करते हैं, सर गलती होगी माफ़ कर दीजिए, मेरी किसी गलती से ये नहीं हुआ, आप मुझसे नाराज़ हैं, इस वजह से ये मुझे दुख या तकलीफ़ हुई। इसी तौर पे मुझे याद है एक साहब हमारे बहुत करीबी जानने वाले थे, वो बैरून मुल्क से आए। अच्छा, उस ज़माने में पंजाब यूनिवर्सिटी के टीचरों के पास 70 मोटरसाइकिल होते थे या शामा होते थे, कार तो मदूद चंद किसी के पास होती थी। फिर कहीं कहीं ये मुशर्रफ साहब का ज़माना आ गया था, तनख्वाहें बड़ी, 2-2 क्लासें मिलने लग गई, शाम की भी। तो टीचरों के पास जो सुजुकी थी वो आने लग गई थी, और वो भी आमतौर पे पुराने मॉडल की, पर वो बड़ी एक अच्छी फीलिंग होती थी कि फ़लाँ टीचर ने ख़रीदी और शाम को बैठ के, अब ज़ाहिर इतनी पिद्दी सी होती थी, लेकिन उस वक्त उस पर ख़र्चा किया वो होता था, और अचानक ज़िंदगी में आई, बड़ी खुशी होती थी। उन साहब ने, वो बैरून मुल्क से आए और आके 25 लाख रुपए की उन्होंने गाड़ी ख़रीदी, और सिर्फ 1 या 2 दिन चलानी नसीब हुई, वो चोरी हो गई और उनको हार्ट अटैक हुआ और वो मर गए। और बाद में पता चला कि सगे भाई ने वो गाड़ी चुराई और बेच दी, और उससे वो अपनी सिविक थी काले रंग की, और वो जो चमचम थी, मेरे ख्याल जितने लोगों ने देखा था, हाय एड्डी वड्डी, और ज़ाहिर है यानी कंपैरिजन में ये मुगलपुरे में उनका घर था, और वहाँ उस गली में मेरे ख्याल एक आध छोटी थी सुजुकी और वो बड़ी गाड़ी थी। किसी औरत ने या किसी ने भी वो जो खुशी होती है ना आंखों से दौं की सूरत में फूटती, वो वाली नहीं थी, हाय वाली थी। और वो सदमा उस ख़ानदान को ले डूबा। वो बहुत आसूदा हाल हो गए थे, ज़ाहिर इतने सालों से वो कमा रहा था,
بعد میں اس خاتون کو, ان کے بچوں کو ہم نے رلتے دیکھا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ سے صدمہ سنبھالا نہیں جائے گا تو آپ خود یا تو آپ کو فالج ہو جائے گا اور ساری عمر کے لیے آپ, میرے پاس کبھی کبھی ایسے پیشنٹ آتے ہیں کہ ذرا فالج میں آپ نہ کھا پی سکتے ہیں, موومنٹ آپ کی بند ہو جاتی ہے, اور سوائے رونے کے اس وقت انسان سوچتا ہے اور وہ بتا نہیں پاتا کہ کاش میں نے اس صدمے کو, اس دکھ کو, صدمہ ہوتا عام طور پہ لوگوں کو مالی صدمہ لے ڈوبتا ہے, کچھ لوگوں کو جو ایموشنل ہوتا ہے, لڑکیوں کو عام طور پہ محبت ان کی ٹوٹ جائے, منگنی ٹوٹ جائے. اب منگنی ٹوٹے یا شادی ٹوٹے, اللہ کے بندو یہ کون سا بڑا صدمہ ہے, اٹس اے پارٹ آف لائف. زندگی میں یا تو آپ انوکھے ہو. سو صدمے کو سہنے کا جو آپ کے اندر میکانزم ہے وہ ہونا چاہیے. میکانزم اس بندے کے اندر ہوگا جو اپنے اللہ کا بندہ ہوگا. وہ جانے گا کہ پیسے کم ہوئے یا محبت کم ہوئی یا عزت کم ہوئی تو دینے والا کون ہے. تو وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, رزق بھی اللہ کہتا ہے میرے پاس ہے, میں دیتا ہوں. بندہ کون ہوتا ہے رزق لینے والا؟ رزق پیچھا کرتا ہے موت کی طرح, اور جب تک وہ اس کو پا نہیں لیتا, رزق آپ کا آپ کے پاس, آپ اپنا رزق کھائے بنا, یہ حدیث کے الفاظ ہیں, مر نہیں سکتے. لیکن ہمارا چونکہ بلیو نہیں ہوتا, اب ایک دفعہ آ گیا تکا لگ کے, تو اب یہ میں نے زندگی میں 2-2.5 ریزنیبل لوگ دیکھے ہوں گے جنہیں صدمہ ملا ہو اور انہوں نے اپنے آپ کو ریزنیبلی قابو کیا ہو. ان 2-2.5 میں ایک میں خود تھا, اس لیے کہ میں جنرل یونیورسٹی میں مینجمنٹ سائنسز کا ہیڈ تھا تو اچھی تنخواہ لیتا تھا, اور گاڑی بھی میرے پاس اس وقت 1600 سی سی تھی, پر کبھی لاکھوں روپے اکٹھے نہیں دیکھے تھے. پھر ایک ہمارا پلاٹ تھا 1 کنال کا, وہ بیچا, اور سبزہ زار میں ایک گھر میری بیوی نے پسند کیا, 2-3 منزلہ گھر تھا, تو اس کے ہم نے ایڈوانس 10 لاکھ روپیہ, اچھا تب تک اکاؤنٹ میں کبھی 1-2 لاکھ ہی بچتے ہوں گے, 10 لاکھ اکٹھے کبھی نہیں آئے تھے. یہ اس پلاٹ میں میرا حصہ آیا, بھائی سے پیسے لیے, تو وہ سارے جیسے پیسے آئے ویسے اس بدبخت کو چلے گئے. اور پھر پتہ چلا تھا بھی یہ جمیل ٹاؤن کی مین روڈ پہ وہ رہتا تھا, اور جب ٹرانسفر نہیں ہوا, ایل ڈی اے میں جانا تھا, جا کے نام ٹرانسفر ہونا تھا, دونوں پارٹیوں نے بیٹھنا تھا, اور اس نے بالکل بلنٹلی کہا کہ مجھے پیسے کی ضرورت تھی, میں نے کہیں گروی رکھوا دیا. اب سوچئے اتنی بڑی رقم اس زمانے میں, یعنی آپ کے تقریباً ایک پورے سال کی تنخواہ کے برابر ہو تو کتنا صدمہ ہوتا ہے. اور 1-8 ہفتے کے اندر میں نے اپنے رب سے بالکل لٹرلی ایسے ہاتھ باندھے اور کہا سر نہ میرے یہ تھے, نہ میرا ان پہ کوئی دعویٰ, آپ نے دیے تھے, میری قسمت کے ہوں گے, چلے گئے, ڈوب گئے, مجھے آپ سے چاہیے. اور اللہ کے رسول کی حدیث ہے, میں آنکھیں بند کر کے اس پہ کر رہا ہوں, میں اپنے حق کے لیے نہیں لڑ رہا, آپ پہ چھوڑ رہا ہوں. خاتون حضرات, اسی 1 سال میں میرے رب نے اس کو 10 سے ضرب دے کے مجھے دیا. یہ میرا آنکھوں دیکھا بلیو ہے. اس صدمے پہ جب آپ پاگلوں کی طرح تھانوں, کچہریوں, عدالتوں کے چکر کھا سکتے تھے. دوسرے ہمارے جاننے والے تھے جنہوں نے گوشت کا کنٹینر بھیجا دبئی, اور یہ بہت بڑی اماؤنٹ کا تھا. تو ایک روز ایک محفل میں بیٹھے ہوئے تھے, کھانا وانا چل رہا تھا, اچانک انہیں خبر ملی اور فون ہمارے سامنے ہی آیا کہ وہ کنٹینر خراب ہو گیا. گوشت ظاہر ہے وہاں پہنچا, رکا رہا, آئی ڈونٹ نو کیا ہوا تھا, تو گوشت ظاہر ہے ایک اس کی ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے, وہ ایکسپائرڈ ہو گیا. تو پورے کا پورا وہ 1.5 کروڑ روپے کا ان کا تھا, اور وہ ڈوب گیا. جس لمحے فون بند ہوا, انہوں نے ایک دوست سے کہا اوے اٹھے موٹر سائیکل کاٹ, اور موٹر سائیکل پہ بیٹھتے ہی انہوں نے اسے کہا کہ مجھے سبزہ زار کا جو لیاقت چوک ہے وہاں چل کے مجھے دہی بھلے کھلا. اچھا تھوڑی تھوڑی جو سنگنے سب کو آ گئی تھی کہ اتنا بڑا نقصان ہو گیا, تو وہاں گئے, اس نے دہی بھلے کھاتے ہوئے اچھا مسکرا رہا ہے, ہنس رہا ہے. اس نے کہا تو پاگل ہو گیا؟ اس نے کہا نہیں, اسی پاگل پن سے بچنے کے لیے میں آیا ہوں, اس لیے کہ وہاں بیٹھ کے ایک آپشن یہ تھا کہ میں پاگل ہو جاتا کہ 1.5 کروڑ روپے, اس پاگل ہونے کے بعد یا مجھے ہارٹ اٹیک ہوتا یا مجھے فالج ہوتا. ایک تو یہ نقصان ہوا, پھر میرے بیوی اور بچے جو گھر تھا وہ بھی بیچ کے مجھ پہ لگاتے, اور میری ٹریٹمنٹ بھی نہ ہو پاتی, تو میں ایک ایب نارمل زندگی بسر کرتا. سو صدمہ آیا, نقصان آیا, لیکن جس رب نے پہلے دیے تھے وہ اور دے دے گا. تو اسی لیے اچھا یہ کہنا یا اس کیفیت میں جا کے دہی بھلے کھانا
या कोई और चीज़ खाना, आप उस लम्हे अगर अपने हवास पे काबू पा लेते हैं तो बच जाते हैं, वरना फिर वही हाल होता है, या तो शेज़ोफ्रेनिक हो जाते हैं या ज़हनी तौर पे एबनॉर्मल, खूबसूरत दिखने में, माल दौलत रिश्ते हर चीज़ होते हैं, पर आप वो नहीं रहते, और ऐसे पेशेंट्स का इलाज हो नहीं पाता। इनको बिलाखिर लाहौर में जेल रोड पे जो ज़हनी अमराज का हॉस्पिटल है वहाँ ले जाना पड़ता है। तो बस अस्तगफिरुल्लाह, वो आपके अंदर को और बाहर को हिला देने वाली जगह है। इतने इतने खूबसूरत और पढ़े लिखे और बड़े बड़े साहबका ऑफिसर हर महकमे के एबनॉर्मलिटी की हालत में सूट पहने हुए, टाइयाँ लगाए हुए वहाँ फिर रहे होते हैं, पर जब तक बोलते नहीं आपको बहुत अच्छे लगते हैं, जब बोलते हैं तो पता चलता है कि किसी सदमे ने इनकी जो थी ना मत वो मार दी, वो जो अपनी सुध-बुध थी वो गंवा बैठे। मेरा रब कभी आपको सदमा दे तो उसको सहारना सीखें, उसको बर्दाश्त करना सीखें। रिस्क के, मोहब्बत के, इज़्ज़त के, नौकरी के जाने से ज़िंदगी नहीं चली जाती। अक्ल भी मौजूद है, जिस्म भी मौजूद है, ईमान भी मौजूद है, और सबसे बड़ा ये कि खालक और मालिक इस कायनात उसकी वो मौजूद है। जब वो मौजूद है और वो छुट्टी पे नहीं गया तो इंशाअल्लाह उसने पहले दिया था दोबारा भी दे देगा। पर ईमान अगर होगा तो ऐसा होगा ना, वरना तो आप अपना माल लुटा बैठें, अब अकल मत और ख़ानदान वो भी लुटा बैठेंगे, और ये बहुत भारी और नुकसान वाला सौदा होगा। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।